अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज़ की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज़ होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज़ करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान और अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप की आज पीर के रोज़ मुलाकात होगी और वो 27 सितंबर को अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली से खिताब करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का कहना है कि उनके अमेरिका के हालिया दौरे का महवर कश्मीर है और वो आलमी ममालिक के रहनुमाओं को कश्मीर में संगीन हालात से आगाह करेंगे। लेकिन अक़वाम मुत्तहिदा की इंसानी हुकूक़ कौंसिल में कश्मीर से मुताल्लिक़ करारदाद लाने में नाकामी पर पाकिस्तान में बहस जारी है। एसोसिएटेड प्रेस के मुताबिक भारतीय फौज के सरबराह का कहना है कि पाकिस्तान ने अपने ज़ेरे इंतज़ाम कश्मीर में अस्करियत पसंद कैंपों को दोबारा फ़ाल कर दिया है और तकरीबन 500 अस्करियत पसंद भारत में दरअंदाजी के लिए तैयार बैठे हैं। अमेरिका की रियासत टेक्सास के शहर ह्यूस्टन में इतवार को भारतीय वज़ीर-ए-आज़म ने अमरीकी सदर के हमरा भारतीय नजाद अमरीकियों के एक जलसे से खिताब किया। अफगानिस्तान के सूबे हेलमंद में पीर को सिक्योरिटी फोर्सेस की एक कार्रवाई के दौरान कम से कम 40 अफराद हलाक हो गए हैं। अफगान तालिबान के तर्जुमान का कहना है कि तालिबान के एक वफ्द ने बीजिंग में अफगानिस्तान के लिए चीन के नुमाइंदे खुसूसी से मुलाकात की है। माहौलियाती तब्दीलियों के खिलाफ मुजाहरा करने वाले आज वाशिंगटन की सड़कों पर जमा हैं। यूरोपीय यूनियन मुल्कों के वज़राए दाखिला पीर के रोज़ बहर रोम के जजीरे माल्टा में जमा हो रहे हैं, जहां वो पनाहगुज़ीनों की तक़सीम के बारे में समझौता करेंगे। ये 3 शायद सुर्खियां, तफसील कुछ देर के बाद। पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली के 74वें इजलास में शिरकत के लिए अमरीका में मौजूद हैं, जहां उनकी आलमी रहनुमाओं से मुलाकातें शेड्यूल हैं। इमरान खान अमेरिका में 7 रोज़ा क़याम के दौरान अक़वाम मुत्तहिदा की कार्रवाइयों में शिरकत करेंगे और मुख्तलिफ ममालिक के सरबराहान से मुलाकात करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान और अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप की आज पीर के रोज़ मुलाकात हो रही है और वो 27 सितंबर को अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली से खिताब करेंगे। इमरान खान और सदर डोनाल्ड ट्रंप के दरमियान रवां साल होने वाली ये दूसरी मुलाकात होगी। इससे कबल होने वाली मुलाकात में इमरान खान ने कश्मीर के मामले को उजागर किया। इतवार को सदर ट्रंप ने रियासत टेक्सास के शहर ह्यूस्टन में भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी के हमरा भारतीय नजाद अमरीकियों के एक जलसे से खिताब किया था। हाउडी मोदी नामी इस प्रोग्राम की कवरेज भारतीय मीडिया समेत अमरीकी ज़राए इब्लाग में बड़े पैमाने पर की गई। भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी से मुलाकात को मौजूदा तनाजुर में खुसूसी अहमियत दी जा रही है। वो 27 सितंबर को अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली से खिताब करेंगे, ताहम उनका खिताब पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म से पहले होगा। पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का कहना है कि उनके अमेरिका के हालिया दौरे का महवर कश्मीर है और वो आलमी ममालिक के रहनुमाओं को कश्मीर में संगीन हालात से आगाह करेंगे। लेकिन मुबस्सिरीन के ख्याल में और OIC से लेकर अक़वाम मुत्तहिदा की इंसानी हुकूक़ की कौंसिल तक पाकिस्तान को सिफारती सतह पर खातिर ख़्वाह कामयाबी नहीं मिली है। अक़वाम मुत्तहिदा की इंसानी हुकूक़ कौंसिल में कश्मीर से मुताल्लिक़ करारदाद लाने में नाकामी पर पाकिस्तान में बहस जारी है। बाज़ हल्क़े इसे हुकूमत की सिफारती नाकामी करार दे रहे हैं, तो वहीं मुसलमान ममालिक की कश्मीर के मामले पर खामोशी को भी तनक़ीद का निशाना बनाया जा रहा है। पाकिस्तान के पास 19 सितंबर तक ये मोहलत थी कि वो भारत के ज़ेरे इंतज़ाम कश्मीर की सूरत हाल से मुताल्लिक़ ड्राफ्ट करारदाद अक़वाम मुत्तहिदा की इंसानी हुकूक़ कौंसिल में जमा करवाता। इंसानी हुकूक़ कौंसिल के इजलास में मसला कश्मीर पर तरजीही बुनियादों पर बातचीत की गई थी। सिफारती हलकों के मुताबिक रुकन ममालिक की मतलूबा तादाद की हिमायत न होने पर पाकिस्तान करारदाद लाने में नाकाम रहा है। तज्ज़ियाकारों के मुताबिक जेनीवा में जारी अक़वाम मुत्तहिदा की इंसानी हुकूक़ कौंसिल के इजलास में मसले कश्मीर एजेंडे पर होने के बावजूद पाकिस्तान करारदाद नहीं ला सका। एसोसिएटेड प्रेस के मुताबिक भारतीय फ़ौज के सरबराह का कहना है कि पाकिस्तान ने अपने ज़ेरे इंतज़ाम कश्मीर में अस्करियत पसंद कैंपों को दोबारा फ़ाल कर दिया है और तकरीबन 500 अस्करियत पसंद भारत में
دراندازی کے لیے تیار بیٹھے ہیں۔ بپن راوت نے پیر کے روز بتایا کہ بھارتی فضائیہ نے اس سال کے شروع میں ان کیمپوں کو تباہ کر دیا تھا، جنہیں اب دوبارہ فعال کر دیا گیا ہے۔ پاکستان کی وزارت خارجہ کے عہدیداروں نے اس الزام کی تردید کی ہے۔ امریکہ کی ریاست ٹیکساس کے شہر ہیوسٹن میں اتوار کو بھارتی وزیر اعظم نے امریکی صدر کے ہمراہ بھارتی نژاد امریکیوں کے ایک جلسے سے خطاب کیا۔ ہاؤڈی مودی اس نامی اس پروگرام کی کوریج بھارتی میڈیا میں بڑے پیمانے پر کی گئی۔ بھارت میں تقریباً تمام ہی نیوز چینلز نے اس پروگرام کی لائیو کوریج کی۔ اس مقصد کے لیے ذرائع ابلاغ کے بیشتر اداروں نے اپنے نمائندے امریکہ روانہ کیے تھے۔ بھارت کے متعدد ٹی وی چینلوں پر ہاؤڈی مودی نامی یہ پروگرام شروع ہونے سے قبل تجزیہ کار اپنے اپنے انداز میں پروگرام اور دونوں رہنماؤں کی ممکنہ تقریروں کا جائزہ لے رہے۔ بعض نیوز چینلوں نے صدر ٹرمپ کی تقریر کے ہندی ترجمے کا بھی انتظام کیا تھا۔ افغانستان کے صوبے ہلمند میں پیر کو سیکیورٹی فورسز کی ایک کارروائی کے دوران کم از کم 40 افراد ہلاک ہو گئے ہیں۔ خبر رساں ادارے رائٹرز کے مطابق ہلمند صوبے کے 2 عہدیداروں نے بتایا ہے کہ افغان سیکیورٹی فورسز نے اتوار کی رات شدت پسندوں کی پناہ گزینوں کو نشانہ بنایا۔ سیکیورٹی فورسز کے حملے میں 35 شہری ہلاک جبکہ 13 زخمی بھی ہوئے ہیں۔ حکام کا کہنا ہے کہ سیکیورٹی فورسز نے طالبان کے خودکش بمباروں کے ایک تربیتی مرکز پر حملہ کیا تھا، تاہم طالبان کے ٹریننگ سینٹر سے متصل ایک شادی کی تقریب کا بھی انعقاد کیا گیا تھا جو حملے کی زد میں آ گئی۔ ہلمند کی صوبائی کونسل کے رکن عطا اللہ افغان نے بتایا ہے کہ ضلع موسیٰ قلعہ کے علاقے خاکسر میں سیکیورٹی فورسز کے حملے میں ایک شادی کی تقریب نشانہ بن گئی۔ شادی کی تقریب میں آئے 35 مہمان ہلاک اور 13 زخمی ہو گئے۔ دوسری جانب ایک اور صوبائی کونسل کے رکن عبد الماجد اخنزادہ نے وائس آف امریکہ کو بتایا کہ اس حملے میں 40 افراد ہلاک ہوئے ہیں۔ افغان طالبان کے ترجمان کا کہنا ہے کہ طالبان کے ایک وفد نے بیجنگ میں افغانستان کے لیے چین کے نمائندے خصوصی سے ملاقات کی ہے۔ اتوار کو ہونے والی یہ ملاقات ایک ایسے وقت میں ہوئی ہے جب صدر ڈونلڈ ٹرمپ امریکہ اور طالبان کے درمیان 1 سال سے جاری امن مذاکرات ختم کرنے کا اعلان کر چکے ہیں۔ قطر میں طالبان کے سیاسی دفتر کے ترجمان سہیل شاہین نے ٹوئیٹر پر جاری پیغام میں کہا ہے کہ افغان طالبان کا 9 رکنی وفد بیجنگ گیا، جہاں افغانستان کے لیے چین کے خصوصی نمائندے ڈینگ جی سے اتوار کو ملاقات ہوئی۔ امریکہ سے مذاکرات کے حوالے سے طالبان کے وفد کے سربراہ ملا برادر نے دعویٰ کیا ہے کہ انہوں نے بات چیت کے ذریعے جامع امن معاہدے کا معاملہ طے کر لیا تھا۔ ملا برادر کے بقول اگر امریکی صدر وعدوں کا پاس نہیں رکھتے تو افغانستان میں تشدد کے ذمہ دار بھی وہی ہوں گے۔ ماحولیاتی تبدیلیوں کے خلاف مظاہرہ کرنے والے آج واشنگٹن کی سڑکوں پر جمع ہیں اور پورے شہر کے نظام کو معطل کرنے کے اپنے منصوبے کے تحت چوراہوں پر ناکہ بندی کر رہے ہیں۔ متعدد سڑکیں بند ہیں اور ٹریفک پولیس گاڑیوں کو متبادل راستوں پر منتقل کر رہی ہے۔ منتظمین زور دے رہے ہیں کہ اسکولوں اور دفتروں کو بند کر کے لوگ ان کے ساتھ مظاہروں میں شریک ہوں۔ اس سے پہلے جمعے کے روز دنیا بھر کے شہروں میں نوجوانوں نے بڑے پیمانے پر احتجاجی مظاہرے کیے اور آب و ہوا میں تبدیلی کو روکنے کے لیے فوری اقدامات پر زور دیا۔ یورپی یونین ملکوں کے وزرائے داخلہ پیر کے روز بحیرہ روم کے جزیرے مالٹا میں جمع ہو رہے ہیں، جہاں وہ ان پناہ گزینوں کی تقسیم کے بارے میں سمجھوتا کریں گے جو یورپ اور شمالی افریقہ کے جنوبی ساحلوں پر ترک وطن کر کے پناہ کی تلاش میں آتے ہیں۔ یورپی عہدیداروں کو امید ہے کہ پیر کے روز فرانس، جرمنی، اٹلی اور مالٹا کے درمیان چھوٹی سربراہ کانفرنس میں پناہ گزینوں کا بوجھ رضاکارانہ طور پر اٹھانے کی اسکیم ختم کر دی جائے گی اور بعد میں دوسرے یورپی ملک بھی ان پناہ گزینوں کو اپنے ہاتھ جگہ دیں گے اور اٹلی اور یونان پر سے تارکین کا دباؤ کم کیا جا سکے گا۔ ایسوسی ایٹڈ پریس نے بتایا ہے کہ کینیا کے دارالحکومت میں ایک اسکول کی عمارت منہدم ہونے سے کم از کم 7 بچے ہلاک ہو گئے ہیں جبکہ 2 کی حالت نازک ہے۔ حادثے پر ناراض شہریوں نے ناقص تعمیر کو اس کا ذمہ دار قرار دیا ہے۔ حکومت کے ترجمان سائرس اوگونا نے ہلاکتوں کی تصدیق کی ہے۔ بعد میں کینیاٹا نیشنل ہسپتال نے بتایا ہے کہ 64 بچے یہاں داخل کیے گئے ہیں اور زیادہ تر چھوٹے معصوم بچے ہیں۔
یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی. ویب سائٹ اور ریڈیو پر ہمارا یہ 1 گھنٹے کا نیوز شو جاری رہے گا. ہمارے ساتھ رہیے گا. کیمرہ مین فواد الیاس کے ساتھ فیس بک لائیو سے اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ.